बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त खैर खैरियत से होंगे। आज 26 दिसंबर 2025 जुम्मे का मुबारक दिन है। आज की ख़बरों के साथ नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर हैं। पाकिस्तान अफ़गानिस्तान के माबैन तनाव जिसमें शिद्दत आ गई है और हालात कुछ इस तरह बनने जा रहे हैं कि आगे पाकिस्तान जो है वो अफ़गान तालिबान की रजीम चेंज के हवाले से पाकिस्तान अपना प्लान बना रहा है। अफ़गानिस्तान में एयर स्ट्राइक भी एक्सपेक्टेड है। इन सब को मद्देनज़र रखते हुए जो अमारात के सदर पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं, पाकिस्तान पहुंच गए हैं। अफ़गानिस्तान की डूबती हुई कश्ती को बचाने के लिए अमारात के सदर पाकिस्तान में मौजूद हैं। दो तरफ़ा पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से बात होगी, ख़ित्ते के मौजूदा अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के जो तनाव है उस बारे में नाज़रीन बात होगी, जो आलमी सियासत है उस पर बात होगी, सरमायाकारी के हवाले से बातचीत होगी। साथ ही नाज़रीन जो मशरिक़ी वस्ता में जो इस टाइम पे हालात चल रहे हैं, यमन में जो है वो सऊदी अरब ने जो हमला किया है उस हवाले से, जो वहाँ पे यूएई के हिमायत याफ्ता हैं उस हवाले से नाज़रीन ये दौरा इंतहाई अहम है। सूडान में जो कुछ चल रहा है, शाम में जो कुछ हो रहा है, इन तमाम हवालों से नाज़रीन ये दौरा इंतहाई अहम है। साथ ही नाज़रीन जापान में अफ़गानिस्तान का जो सफारत खाना था उसमें तमाम सरगर्मियों को मुअत्तल कर दिया गया है। जो सियासी एक्टिविटीज़ हैं, जो सकाफ़ती हैं और जो कौंसिल से रिलेटेड सरगर्मियां हैं उनको मुअत्तल कर दिया गया है। जापान ने एक बड़ा कदम उठाया है अफ़गानिस्तान के हवाले से। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। बलूचिस्तान कोहलू में शिद्दत पसंद BLA के दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ एक ऑपरेशन किया गया जिसमें 7 शिद्दत पसंद दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। लकी मरवत में खैबर पख्तूनख्वा में ड्रोन्स अब शिद्दत पसंदों की तरफ से कार्रवाइयाँ ज़्यादातर ड्रोन से हो रही हैं। लकी मरवत में शिद्दत पसंदों के ड्रोन हमले में आम सिविलियन जो है वो उनकी हलाकत का ख़दशा है, जो हमला किया गया है और मुतअद्दिद ज़ख्मी होने की इत्तलात आ रही हैं। इस हवाले से बात करेंगे। लकी मरवत में ही अमन कमेटी ने नाज़रीन जो अवाम है वहाँ पर अमन चाहते हैं, अमन कमेटी के मेंबरान और पुलिस ने मुश्तरका कार्रवाई की है और लकी मरवत में अहम कमांडर TTP के उसको हलाक किया है। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। चीन दुनिया का चौथा बड़ा मुल्क बन गया है असलहे के लिहाज से, जो असलहा दूसरे मुल्कों पे बेचता है। जो पेंटागन की रिपोर्ट जारी हुई है उसके मुताबिक चीन जो है बहुत जल्द तीसरे नंबर पे आ जाएगा और चीन का सबसे बड़ा ख़रीदार इस टाइम पे दुनिया में पाकिस्तान है। 60% असलहा पाकिस्तान चीन से ख़रीदता है। इस रिपोर्ट पर नाज़रीन बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले आप तमाम देखने वालों से गुजारिश है, आप दोस्तों के ताउन से हमारा ये चैनल आज इस मकाम पे आ गया है कि दोस्तों से देख रहे। मेहरबानी करके जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जिन्होंने लाइक नहीं किया वो लाइक कीजिएगा। अपनी कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के माबैन तनाव शिद्दत इख्तियार कर गया है जिसमें कशीदगी है। आप देखें तो बॉर्डर भी 2.5 महीने से बंद है। पाकिस्तान की अगर कुल तिजारत आप देखें अफ़गानिस्तान के साथ जो होना नहीं चाहिए था, क्योंकि पाकिस्तान को 4.5 अरब डॉलर का सालाना नुकसान होगा दोनों ममालिक के माबैन जो तिजारत चल रही थी। जो ख़बरें आ रही है इस टाइम पे कि ये आगे मज़ीद इसमें तनाव आएगा और लग भी ऐसा रहा अफ़गानिस्तान का जो रवैया पाकिस्तान के हवाले से है उस पर अफ़गानिस्तान का मुस्बत जवाब नहीं आया, बल्कि उनका वहाँ पे सर्दियों में इस टाइम पे फलों का और सब्ज़ी का सीज़न चल रहा है। इस सीज़न में ही उनकी ज़्यादा तिजारत का दारोमदार उनके किसानों का पाकिस्तान खैबर पख्तूनख्वा और चमन के रास्ते पे होता है। अब बॉर्डर 2.5 महीने से बंद है, हालात मज़ीद ख़राब होते जा रहे। पाकिस्तान का वाहिद मुतालबा जो आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जो CDF है, चीफ डिफेंस फोर्स आसिम मुनीर ने जो कहा था, एक आखिरी वार्निंग दी थी कि आपने TTP को चूज़ करना है या पाकिस्तान के ताल्लुक़ को लेना है। अब अगर यहाँ पर कोई दूसरा मुल्क होता तो वो इसका जवाब कुछ इस अंदाज में देता, जो भी मुहज़्ज़ब मुल्क होता, कि हमारी सरज़मीन कहीं पे इस्तेमाल नहीं होती और ना ही हम अपनी सरज़मीन किसी के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करेंगे। आपके मुल्क में जो दहशतगर्दी हो रही है उसकी हम भरपूर मज़म्मत करते हैं और हम हर किस्म की मदद के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान ने भी पहलगाम वाक़े को आप देखिए तो पहलगाम इंडिया की बॉर्डर के अंदर हुआ। पाकिस्तान के बॉर्डर से 200-300 किलोमीटर के फासले पर पहलगाम में यह वाक़या हुआ। 10 मिनट के अंदर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया गया बिला वजह। बहरहाल जो भी था, पाकिस्तान ने जो पाकिस्तान की स्टेटमेंट थी उस टाइम पे
پاکستان نے کنڈیم کیا اور پاکستان نے مکمل تعاون کا یقین دہانی کرائی ان کو کہ مشترکہ اس میں اگر آپ انویسٹیگیشن کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے بھی پاکستان تیار ہے. ہر قسم کی مدد کے لیے پاکستان تیار ہے اور پاکستان اس دہشت گردی جو بلا وجہ ہندوؤں کو عام لوگوں کو قتل کرنا کہیں بھی جائز نہیں ہے تو پاکستان نے بھرپور اس کی مذمت کی تھی. یہاں پہ افغان طالبان ان شدت پسندوں کو دہشت گرد بھی نہیں کہتے. پاکستان بار بار مطالبہ کرتا ہے کہ آپ ان کے خلاف فتویٰ جاری کریں. فتویٰ تو 1000 علماء کرام نے جاری کر دیا ہے اور اشاروں میں پاکستان میں جو جنگ لڑ رہی ہے کہ یہ جائز نہیں ہے. اب ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ جو وہاں پہ لڑ رہے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی. تو پاکستان نے باقاعدہ لسٹیں فراہم کی ہے اور روزانہ کے حساب سے ناظرین اگر آپ رواں سال کو دیکھیں تو 172 سے 175 جو ICPR کی رپورٹ تھی اس میں 172 تھا. ابھی ریسنٹلی 3-4 بیچ میں اور مختلف علاقوں میں افغان شہری مارے گئے ہیں تو 172 رواں سال افغان شہری اب تک جو ہے وہ ہلاک ہو چکے ہیں پاکستان میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں. مگر وہاں پہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی. یہاں سے ان کی لاشیں جاتی ہیں, وہاں پہ رسم کل ہوتی ہے اور اس میں سیکیورٹی فورس ہوتی ہے. افغانستان کے اندر پاکستان کی شدت پسندوں کے ٹھکانے موجود ہیں. پاکستان میں بھی جو افغان طالبان کہتے ہیں کہ پاکستان اپنے آپ کو خود دیکھے اور اپنے سیکیورٹی کا خود جائزہ لے, بارڈر ہے, چوکیاں ہیں, تو کیسے وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں. پاکستان کے TTP قبائلی علاقوں میں انہوں نے پنجے گاڑے ہوئے. یہاں پہ شدت پسندی افغان طالبان کے آنے کے بعد زیادہ ہو گئی ہے. اب ان چیزوں کو ناظرین تعلقات تو ہمارے بیچ میں بڑے خراب ہو گئے طالبان کے ساتھ, افغان طالبان کے ساتھ, اور انہوں نے تہیہ کر لیا جو ایک غلط پالیسی انہوں نے لے لی ہے کہ ایک ملک کے ساتھ آپ 70-72% تجارت کرتے ہو اور یکدم آپ موو کریں انڈیا کو اور وہاں سے انڈیا جائے گا بائی ایئر, آپ کو دوائیاں دے گا اور پھر چابہار کے تھرو جو ہے وہ آپ کے ملک میں آئیں گی جو ڈبل کاسٹ میں پڑیں گی, مشکلات ہوں گی وہاں پہ لوگوں کو. مگر افغان طالبان نے ایک فیصلہ لے لیا ہے کہ پاکستان کے ساتھ مزید تجارت اب تحریری طور پہ ہوگی. جب پاکستان تحریری طور پہ لکھ کے دے گا کہ ہمارے جو آپس کے جھگڑے ہیں یا بارڈر پہ فائٹ ہوتی ہے تو یہ بارڈر بند نہیں کیے جائیں گے, جبکہ پاکستان نے اوپن لکھا ہے کہ اب مزید تجارت خون کے بدلے نہیں ہو سکتی. ان حالات کو ناظرین دیکھتے ہوئے جو اب یہ امارات کے صدر اور پہلی بار صدر منتخب ہونے کے بعد پاکستان کا یہ دورہ انتہائی اہم ہے. شیخ محمد بن زید ال نہیان نے جو دورہ کیا اور جو انڈیا کہتا تھا کہ ہم نے نور خان ایئر بیس کو تباہ کر دیا ہے, اسی پہ وہ آئے ہیں. ان کو سلامی دی گئی ہے, 21 توپوں کی سلامی ان کو دی گئی ہے. صدر, وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل CDF چیف آف ڈیفنس فورس عاصم منیر جو ہے اب وہاں پہ ان کا استقبال کیا اور اب اہم ملاقات جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے. پاکستان افغانستان کے مابین یہ جو تناؤ چل رہا ہے اس میں ناظرین آگے ڈسکشن ہوگی اور کوشش کی جائے گی کہ کسی طریقے سے ان کے مابین جو ہے وہ صلح کیے جائے. انقرہ میں جو ترکی میں 2 اجلاس ہوئے اس کا بھی فائدہ نہیں ہوا. قطر میں بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا, بلکہ قطر میں تو ہمیں نقصان ہوا جو دوبارہ انہوں نے وہ پریس ریلیز میں چینجز کی اور بارڈر کی جگہ پہ ڈیورنٹ لائن جو ہے وہ کر دیا, تو وہاں پہ ان کو فائدہ ہوا. اس ٹائم پہ اندازہ بھی ہو گیا, الجزیرہ ان کا جو چینل ہے جس انداز میں رپورٹنگ کر رہا ہے اور قطر کا جو بیہیویئر سامنے آیا ہے اس کے بعد پاکستان کو اندازہ ہو گیا. سعودی عرب نے بھی ایک کوشش کی اور مسلسل ان کی کوشش چل رہی ہے. ایران نے بھی بیچ میں اپنی کوشش کی. چین بھی آگے کوشش کر رہا ہے کہ دونوں ممالک کے ساتھ تعلقات جو ہیں وہ قائم رکھے جائیں. اور ساتھ ہی ناظرین اب یہ جو انتہائی اہم دورہ ہے اس میں ناظرین سرمایہ کاری بھی متوقع ہے اور دیگر معاملات جو ہیں مشرقی وسطیٰ میں جو اس ٹائم پہ چل رہے ہیں, جو سعودی عرب نے یمن پہ حملے کیے ہیں وہاں پہ ان کے UAE کی حمایت یافتہ ہیں, اس پہ جو سب سے بڑی خبر ہے کہ وہاں پہ UAE نے بھی جو ہے ان کی حمایت کی ہے جو ان کے حمایت یافتہ پہ حملے ہوئے ہیں. سوڈان میں اس طرح ناظرین ریپڈ فورس جو ہے RSF, اس حوالے سے ناظرین جو اس ٹائم پہ حالات چل رہے ہیں. شام میں جو الحجری کی لاجسٹک پر بمباری ہوئی ہے اس پہ UAE کی جو حمایت یافتہ ہیں اس حوالے سے اس کو دیکھا جا رہا ہے. اور یہ تمام عسکری معاملات جو اس ٹائم پہ چل رہے ہیں یمن میں, شام میں, سوڈان میں, یہ بڑے انتہائی اہم ہے UAE کے لیے. اور ایسے موقع پہ پاکستان کے CDF کے ساتھ ملاقات کرنا سب سے اہم ہوگا. دفاعی معاملات پہ بھی بات ہو سکتی ہے آگے جا کے. تو یہ ناظرین انتہائی اہم دورہ ہے. ساتھ ہی ناظرین بات کرتے ہیں جاپان میں افغانستان کے سفارت خانے کو ان کی تمام سرگرمیوں کو معطل کر دیا گیا ہے.
31 जनवरी 2026 तक ये इक़दाम किया गया है और जो उनकी सकाफ़ती और सियासी सरगर्मियाँ थी और जो कौंसिल की सरगर्मियाँ हैं वो तमाम तर मुअत्तल कर दी गई हैं। वहाँ पे दहशतगर्दी शिद्दत पसंदों का हमला भी हुआ है, चाकुओं के वार से 16 अफराद जो हैं वो ज़ख्मी हैं, इसको भी देखा जा रहा है। मगर ये नाज़रीन, वहाँ पे जो जापान में जो सफारत खाना था उसमें पुराना स्टाफ था जो अशरफ गनी के टाइम का था, तो इसको भी देखना पड़ेगा। और शिद्दत पसंदी दहशतगर्दी की जो कार्रवाइयाँ चल रही है, जापान को भी एक बड़ा डर है, उसको भी देखा जा रहा है। और वहाँ पे आज एक बड़ी वारदात भी हुई है कि 14 अफराद को चाकू के वार करके ज़ख्मी किया गया है, इसको भी बड़ी करीब से देखा जा रहा है। बलूचिस्तान ज़िला कोहलू जो एक अहम शहर है नाज़रीन, मशरक़ी ख़ित्ते में वाक़या है, डेरा गाज़ी ख़ान पंजाब के करीब पड़ता है यह इलाका। यहाँ पे नाज़रीन शिद्दत पसंद जो BLA के दहशतगर्द मौजूद थे, इतलात पे सिक्योरिटी फोर्सेस ने वहाँ पे इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया और 7 BLA बलूच लिबरेशन आर्मी के 7 शिद्दत पसंद दहशतगर्दों को जो है वो हलाक कर दिया गया है। एक बड़ी कार्रवाई थी सिक्योरिटी फोर्सेस की, जिसमें उसको कामयाबी मिली है। लकी मरवत में नाज़रीन अगर आप देखें तो लकी मरवत में एक तो ड्रोन हमला हुआ है। ड्रोन हमले मुसलसल जो हैं वो खैबर पुख्तनख्वा में इस टाइम पे क्वाडकाप्टर हमले शिद्दत पसंद कर रहे हैं और जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल वो कर रहे हैं। जो दो फोर्सें होती हैं वो एक दूसरे के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहे हैं, मगर यहाँ पे हमारी प्रॉक्सी वार चल रही है। और प्रॉक्सी वार में आप अंदाज़ा लगा लें कि एक तो पूरे सूबे में शिद्दत पसंदी दहशतगर्दी की जड़ें हैं। कबायली अज़ला जो साबका कबायली अज़ला के हैं, जहाँ पे 2003-2007 में ही TTP बनी और 2003 से ही यहाँ पे शिद्दत पसंद दहशतगर्दी हो रही थी, इंतहा पसंदी थी, सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले होते थे। 2018 में ट्राइबल को खैबर पुख्तनख्वा में ज़म किया गया, मगर उसका रास्ता नहीं निकल सका। आज भी कबाइल में जो है वो शिद्दत पसंदी दहशतगर्दी उरूज पे है और उसी वजह से खैबर पुख्तनख्वा का जो जनूबी अज़ला है, बनू, डेरा इसमाइल खान, टांक, लकी मरवत, इन इलाकों में भी शिद्दत पसंदी दहशतगर्दी इंतहा को पहुँच गई है। बाजवड़ का इलाका, कोरम का इलाका, शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका, जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका, ये इलाके तो ऑलरेडी बॉर्डर के साथ हैं और यहाँ पे शिद्दत पसंदी और दहशतगर्दी शुरू से हो रही है। लेकिन मरवत में नाज़रीन अब ये सराय नौरंग तख्ती खेल में ड्रोन हमला शिद्दत पसंदों ने किया है, जो नामालूम सिमत से आया और वहाँ पे मकामी लोग जो हैं वो बीच में उनकी हलाकत की खबरें आ रही हैं और बीच में ज़ख्मी है काफ़ी तादाद में लोग। इसी तरह बनू में 20 हमले जो हैं वो शिद्दत पसंदों ने अब तक किए हैं। 300 क्वाडकाप्टर हमलों को बनू पुलिस ने अब तक नाकाम बनाया, 5 को मार गिराया गया। तो एक बनू के ज़िले में, डी खान में बनू ज़िले में, डी खान में, लकी मरवत में, यहाँ पे मुसलसल क्वाडकाप्टर हमले जो हैं वो शिद्दत पसंद इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे बड़ी मुश्किलात सिक्योरिटी फोर्सेस की हो रही हैं। एक तो उनके पास जो स्नाइपर गन है 1-8 किलोमीटर से वो निशाना बना रहे हैं सिक्योरिटी फोर्सेस को। नाइट में भी नाइट विजन और नाइट गूगल्स जो हैं वो उनके पास हैं, उससे भी सिक्योरिटी को बड़े मसाइल आ रहे हैं। मगर अब खैबर पुख्तनख्वा की पुलिस को भी नाज़रीन, एक तो हमारी नफरी 50% कम है, उसके बावजूद उनको जो है वो लेटेस्ट असलहा जो है वो दिया जा रहा है। एंटी ड्रोन गन से उन्होंने 300 ड्रोन को नाकाम भी बनाए। ये बनू पुलिस की एक बड़ी कामयाबी है, जो इतने ड्रोन क्वाडकाप्टर हमले उन्होंने नाकाम बनाए। लकी मरवत में अमन कमेटी ने, जो अवाम है नाज़रीन वहाँ पे शिद्दत पसंद दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जो निकल पड़े, पुलिस के साथ उनकी मुश्तरका कार्रवाई हुई है। ये लकी मरवत का इलाका अमरवंदा का इलाका है। वहाँ पे कमांडर बरकत को हलाक किया गया है। जो कमांडर को गुज़िश्ता रोज़ ज़रार कमांडर को हलाक किया गया था, ये उसका करीबी साथी है, इसको हलाक किया गया है। तो बड़ी कार्रवाई नाज़रीन शिद्दत पसंदों के ख़िलाफ़ जो है वो की गई है और एक अहम कमांडर को हलाक किया गया है। TTP ने नाज़रीन अपनी तंजीम भी जो साल 2026 के लिए उन्होंने इंतज़ामी ढांचा और ऑपरेशनल ज़िम्मेदारियाँ जो हैं उसका भी ऐलान कर दिया है। और खैबर पुख्तनख्वा समेत तमाम अज़ला में, कश्मीर में, पंजाब के हवाले से उन्होंने अपने जो ज़िम्मेदारान हैं वो असर-ए-नौ वहाँ पे उनका ऐलान कर दिया है। तो पूरी एक लंबी लिस्ट है जो तालिबान ने अब तक जारी की है। और नाज़रीन तालिबान की इस टाइम पे TTP की, तहरीक तालिबान की, पाकिस्तान में हज़ारों की तादाद में शिद्दत पसंद दहशतगर्द मौजूद हैं। अफ़गानिस्तान अगर कभी कभी उंगली उठाता है तो उनका वो इशारा भी ठीक है कि आप अपने बॉर्डर के अंदर
جو آپ کے شدت پسند ہیں ان کو ختم کریں، اس کے بعد ہم پہ انگلی اٹھائیں۔ وہاں سے دراندازی ہوتی ہے، بارڈر کو کنٹرول کرنا پڑے گا۔ بارڈر کا مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ دونوں اطراف سے جب آپ بارڈر کو کمپلیٹ کنٹرول نہیں کرتے تو مسائل جنم لیتے ہیں۔ یک طرفہ طور پہ اس کو مینیج کرنا بڑا مشکل ہے۔ بعض دشوار گزار راستے بہت زیادہ بیچ میں ایسے ہیں جہاں پہ چوکیاں پاکستان کی 15 سے 20 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، وہیں سے پاکستان کو مشکلات آ رہی ہیں۔ ناظرین، پینٹاگان کی جو رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق جو بین الاقوامی SIPRI کی جو رپورٹ ہے پینٹاگان کی سال 2025 کے لیے، اس میں امریکہ کے بعد دنیا میں جو سب سے زیادہ اسلحہ اس ٹائم پہ بیچ رہا ہے وہ امریکہ بیچ رہا ہے 43%، جو لگ نہیں رہا کہ 4-5 سال میں کوئی بھی ملک اس کے قریب پہنچ سکے گا۔ 43% اب تک وہ بیچ رہا ہے۔ دوسرے نمبر پہ فرانس، اس سے پہلے دوسرے نمبر پہ روس تھا، مگر چونکہ روس یوکرین کی جنگ میں 3-3.5 سال سے پھنسا ہوا ہے تو ان کی جو رینکنگ ہے وہ نیچے آئی ہے، اور فرانس نے وہ جگہ لے لی ہے۔ 9.6% دنیا کو اسلحہ اور فضائی ساز و سامان، فائٹر جیٹ، میزائلز وغیرہ، BVRs، ڈرونز وہ دے رہا ہے۔ تیسرے نمبر پہ روس ہے، 7.8 پہ آ گیا ہے۔ وہ پوری دنیا میں 7.8% جو ہے وہ دنیا میں اسلحہ فروخت کرتا ہے۔ چوتھے نمبر پر 5.9% پہ پہنچ گیا ہے چین۔ اور چین، ناظرین، پاکستان انڈیا کی اس جنگ کے بعد ان کا اسلحہ اور ڈیفنس کی جو مارکیٹ ہے اس نے بوسٹ کیا۔ پاکستان نے جس طرح انڈیا کے 7 فائٹر جیٹ گرائے، جس میں 4.5 جنریشن کے رافیل بھی شامل تھے 4، اور Su-30، MiG-29 اور جگوار، ان کو جو پاکستان نے گرایا، اس کے بعد اور BVR میزائل جو پاکستان نے استعمال کیے، 200-300 کلومیٹر کے فاصلے پہ آپ دشمن کے 7 سے 8 فائٹر جیٹ کو گراتے ہو، اور وہ میزائل PL-15 پوری دنیا میں J-10C جو 4.5 جنریشن کے فائٹر جیٹ ہیں جو پاکستان کے پاس 40 پہنچ گئے ہیں۔ پینٹاگان کی جو رپورٹ ہے اس کے مطابق پاکستان کے پاس 40 برابر ہو گئے۔ تو اب چین جو ہے وہ دنیا میں چوتھے نمبر پہ پہنچ گیا، اور خدشہ کیا جا رہا ہے کہ 1-8 سال میں یہ روس کو بھی کراس کر لے گا، اور چائنا کا سب سے بڑا خریدار مارکیٹ میں 60% پاکستان ہے۔ 60% پورے چین کا اسلحہ دنیا میں پاکستان سب سے بڑا ملک ہے جو لیتا ہے۔ اس لیے ان کی جو یہ اکانومی میں یہ جو ڈیفنس اور اسلحے کے حوالے سے ان کا جو ساز و سامان فروخت ہو رہا ہے وہ پاکستان کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اسی لیے چین جو ہے وہ کم پیسوں پہ اور پاکستان کے ساتھ کوآپریٹ کر کے پاکستان کو 5th جنریشن کے فائٹر جیٹ بھی دینا جا رہا ہے۔ ان کو پتہ ہے کہ پاکستان کی وجہ سے مارکیٹ نے بوسٹ کیا ہے، اور آگے بھی حالات ایسے بننے جا رہے ہیں کہ پاکستان کے ڈیم کا پانی روکا گیا ہے، تو پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ انڈیا نے ہمارا پانی بند کیا ہے تو پاکستان پہل کرے گا۔ اس بار انڈیا نہیں کرے گا، پاکستان پہل کرے گا، کیونکہ پاکستان کی معیشت جو ہمارے کسان ہیں 70 سے 72% جو پانی اپر ریپیرین ہونے کے باعث انڈیا سے پانی پاکستان آ رہا ہے، اس پانی پہ پاکستان کا حق ہے۔ آلریڈی 3 دریا ان کو ملے ہیں اور 3 ہمیں ملے ہیں۔ اس کے باوجود جو ورلڈ بینک بھی گارنٹر ہے، اور 1 سائیڈڈ جو ہے وہ انڈیا نے اس ٹریٹی کو معطل کر دی ہے جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے۔ تو آگے حالات اگر مزید خراب ہوتے ہیں، پاکستان کا مکمل پانی روک دیا جاتا ہے، تو پاکستان پہل کرے گا جنگ میں، اور اس جنگ میں ساز و سامان کی جدید ٹیکنالوجی کی انتہائی ضرورت ہوگی، جو پاکستان ہر حال میں 5th جنریشن کے فائٹر جیٹ اور PL-17 لینے کی کوشش کرے گا، کہ جو BVR میزائل ہیں بیانڈ ویژول رینج، جس طرح پاکستان نے BVR PL-15 استعمال کر کے 150-200 کلومیٹر میں دشمن کے فائٹر جیٹ گرائے، اسی طرح یہ 400-450 کلومیٹر کے فاصلے پہ BVR میزائل PL-17 اگر پاکستان کو مل جاتے ہیں، جو ایکسپیکٹڈ ہے 2026 میں J-35 5th جنریشن فائٹر جیٹ کے ساتھ وہ مل جاتے ہیں، تو پاکستان کا ایشیا میں انڈیا کی جو چودراہٹ تھی وہ تو پاکستان نے آلریڈی ختم کر دی ہے۔ اور جو دنیا میں عزت آپ دیکھ رہے ہیں اس ٹائم پہ پاکستان کی پوری دنیا میں، ٹھیک ہے پاکستان کی معاشی حالت وہ نہیں ہے جو انڈیا کی ہے، مگر آپ پوری دنیا میں دیکھیں تو پاکستان کا ڈنڈورا پیٹا جا رہا ہے۔ مشرقی وسطیٰ میں پاکستان کو ایک اہم پلیئر کے طور پہ دیکھا جا رہا ہے، پوری دنیا پاکستان کی تعریف کر رہی ہے، پوری دنیا نے تسلیم کر رہی ہے کہ اس جنگ میں پاکستان نے انڈیا کو شکست دی ہے۔ تو پاکستان کا ایک نام بنا ہے، پاکستان کو ایک مقام ملا ہے، اور پاکستان کو لوگ عزت، اب پاکستان کے وقار میں اضافہ ہونے کے بعد دنیا میں پاکستان کی عزت کی جا رہی ہے۔ پہلے ہم پیسے مانگنے جاتے تھے،
اب حالات تھوڑے چینج ہو گئے ہیں کہ مشرقی وسطیٰ کے ممالک اور اڑوس پڑوس کے بنگلہ دیش جیسے ممالک اب وہ پاکستان پہ بھروسہ کرنے لگے ہیں اور چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ دفاعی تعلقات کو اور فوجی ساز سامان کو آگے بڑھایا جائے۔ ناظرین، مزید خبریں آتی ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں۔ فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔